हम ख़वातीन रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मसाइल हैं जिनका हमने सामना करना होता है। बहुत सी ऐसी परेशानियां हैं जिनको हमने सहना होता है। इन सारी परेशानियों में एक चीज़ ये भी है कि जब अपने ही हसद और जलन का शिकार हों, जब हमारे अपने ही जिनको हम अपना कहते हैं इनसे ही हमारी खुशियाँ बर्दाश्त ना हों, इनसे ही हमारी तरक्की बर्दाश्त ना हो, जो कुछ भी लगा लें वो चाहे ससुराल के रिश्तों की तरफ से हो या मायके के रिश्तों की तरफ से हो। कुछ रिश्तेदार ऐसे होते हैं कि जिनसे हमारी खुशियाँ बर्दाश्त नहीं होती, वो जलन का शिकार होते हैं, हसद करते हैं। फिर इसी हसद में, इसी जलन में वो साजिशें करते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते रहते हैं जिसकी वजह से हम परेशान होते हैं। या तो हस्बैंड को सिखा देते हैं या ससुराल में किसी ना किसी एक इंसान को तीली लगा दी, फिर वो तीली हम बुझाते रह जाते हैं। सारी ज़िंदगी आपने नोट किया होगा, अपने इर्द गिर्द देख लें, आप अपनी ज़िंदगी में देख लें, आपको बहुत से ऐसे लोग मिलेंगे अपनी ज़िंदगी में। मेरी ज़िंदगी में भी ऐसे लोग हैं। तो ऐसे लोगों से हमने किस तरह बचना है, किस तरह हमने इनको हैंडल करना है, किस तरह हमने इनका सामना करना है। अगर आपकी और मेरी ज़िंदगी में ऐसे लोग भी हैं, ठीक है, इनसे हम किस तरह बच सकते हैं, आज की वीडियो में यही बात करने वाली हूँ। अगर वीडियो पर आ चुके हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और लास्ट पे आपने अपना कमेंट करके अपनी राय भी देनी है। अगर आपके जहन में कोई ऐसा हल हो तो ज़रूर मुझे बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आई हो मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से और बहुत ज़्यादा प्यार की वजह से। तो वीडियो में स्टार्ट करने से पहले, अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले, जो भी मेरे चैनल पे न्यू है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि हम तमाम बहनें एक फ़ैमिली की तरह रह सकें, अपने मसले मसाइल डिस्कस कर सकें और इनका कोई हल निकाल सकें। तो चले स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक। आज का टॉपिक तकरीबन तमाम ही बहनों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज मैं बात करने वाली हूँ कि हमारी ज़िंदगी में कुछ ऐसे रिश्तेदार होते हैं जो हमसे हसद और जलन का शिकार होते हैं। फिर हमारी ज़िंदगियों में किसी न किसी तरीके से परेशानी डालने की कोशिश करते हैं, हमारी खुशियों को बर्बाद करने के लिए। आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे लोग होंगे। अच्छा, यहाँ पे ना मैं एक सिस्टर की आपको एक स्टोरी भी सुनाऊंगी। इन्होंने इंस्टाग्राम पे मुझसे शेयर की थी कि वो एक अलग जॉइंट फैमिली में नहीं रहती, वो एक अलग इनका घर है, लेकिन इनके बावजूद भी दूसरे रिश्तेदारों की इतना के दखल अंदाजी इनके घर में है कि वो बंदी डिप्रेशन का शिकार है। इस वक्त इसको समझ नहीं आ रही कि वो क्या करे, जबकि वो ज्वाइंट फैमिली में भी नहीं रहती, लेकिन रिश्तेदार इसकी नंदे, इसकी देवरानी, जेठानी इतनी हसद और जलन का शिकार है ना इससे कि इसकी ज़िंदगी में खुशियाँ नहीं रहने दी और वो डिप्रेशन में चली गई। इस वक्त तो वही बात है कि अगर हमारी ज़िंदगी में हमारे आसपास हमारे अपने, जिनको हम अपना कहते हैं, जो हमारे अपने अपने नहीं होते, हमारे हस्बैंड की तरफ से तो वो अपने होते हैं ना कहीं रिश्ते जो होते हैं ना, इनको हम नहीं मानने की कोशिश भी करते हैं। लेकिन अगर वही रिश्ते जिनको हम नहीं मानते, इनकी करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वही रिश्ते अपनी चालें चलें, ऐसी ऐसी साजिशें करें कि इनकी खुशियाँ छीन लें, फिर ऐसे रिश्तेदारों से किस तरह हमने निपटना है, वही आज की वीडियो में बात करूँगी। सबसे पहले चलें, आप ज्वाइंट फैमिली में रहती हैं, चाहे एक अलग से घर में रहती हैं, मैं आपको यही एक मशवरा दूंगी, जितना कि आप खुद को छुपा सकती हैं आप छुपा लें। मत बताएं कि आपके हस्बैंड की क्या आमदनी है, मत बताएं कि आपके बच्चे किन स्कूलों में जा रहे हैं, मत बताएं। जितनी भी आप अपनी खुशियाँ छुपा सकती हैं छुपा लें। अगर आपको लगता है ना कि यही रिश्तेदार आपकी खुशियों में आके इसके बाद फिर जलन का शिकार होते हैं, हसद करते हैं, अब तो खुशी खुशी इनवाइट करते हैं, है ना, कि ठीक है मेरे घर में आएंगे, देखें मेरी खुशियाँ में शामिल होते हैं, लेकिन वही अगर रिश्तेदार आपकी खुशियों में शामिल होने के बाद साजिशें करें तो फिर ऐसे रिश्तेदारों के साथ आप सेलिब्रेट मत करें। ऐसे रिश्तेदारों को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो आके आपकी खुशियों में आए। ऐसे लोगों से दूर हो जाएं। खुद को छुपाना जितना आप छुपा सकती हैं, देखें आपको अंदाज़ा तो हो ही गया होगा कि कुछ लोग हैं आपकी ज़िंदगी में जो आपको खुश नहीं देख सकते। ऐसे लोगों को फिर आपने सीरियस लेना ही नहीं है। ऐसे लोगों से आप लोग खुद को दूर रखना है। ऐसे लोगों का मकसद आपको परेशान करना है, आपकी खुशियाँ छीनना है। तो जब आपको समझ आ गई है कि यही लोग चाहते हैं कि मैं परेशान हूँ, मैं डिप्रेशन का शिकार हो जाऊँ, मैं बीमार हो जाऊँ, मेंटली हेल्थ ख़राब हो जाए, तो फिर आप ऐसे लोगों को कामयाब क्यों होने देती हैं। आपको समझ आ गई है कि इनका मकसद क्या है, तो फिर ज़रा सा समझदार बन जाएं, ज़रा सी होशियार बन जाएं। अब मेरी एक सिस्टर, इसने मुझसे अपनी एक मसला शेयर किया। इसने कहा कि मेरे ससुराल वाले इतने के मीठे बनते हैं ना,
میرے ہسبینڈ کے سامنے میرے ساتھ اس طرح رہیں گے، لیکن ہم بعد میں وہی میرے ہی خلاف سازشیں کرتے ہیں، میرے ہی خلاف سارا کچھ مجھے پریشان کرتے ہیں۔ تو میں ان سے ایک چھوٹی سی بات بولی کہ دیکھیں سسٹر، جو میٹھی چھری بن کے آپ کو برباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ بھی ویسی بن جائیں، آپ بھی اپنے ہسبینڈ کے سامنے بالکل ان کے ساتھ ویسے ہی رہیں، بعد میں جس طرح وہ آپ کو ٹریٹ کرتے ہیں آپ نے بھی ویسا ہی ٹریٹ کرنا ہے۔ پھر دوسری بات ہے، جب آپ کو پتہ ہے کہ وہ آپ کو صرف ان کا مقصد پریشان کرنا ہے، آپ کی مینٹلی ہیلتھ خراب کرنا ہے، تو پھر آپ مزید پریشان رہ کے اپنے آپ کو ڈپریشن کا شکار کر کے جب اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہی آپ ناراض ہو کے پھر ان کو تو آپ کامیاب کر رہی ہیں نا۔ آپ کو فریش رکھیں، اپنے آپ کو فریش رکھیں، اپنے آپ کو ان کے سامنے اس طرح شو کروائیں کہ آپ کو فرق ہی نہیں پڑتا، آپ کو نہیں ضرورت پھر ان کے پیچھے لگ کے اپنے ہسبینڈ سے ناراض ہونے کی، اپنے گھر کو سکون برباد کرنے کی۔ دیکھیں اگر آپ کا بی پی ہائی ہو گیا، آپ بیمار ہو گئی، مطلب آپ کے اوپر افیکٹ ہوا، آپ کے گھر کا ماحول خراب ہوا، آپ کے ہسبینڈ کو اس چیز سے پریشانی ہوئی، وہ آپ سے دور ہوں گے، تو اس لیے وہ اپنے مقصد سے رشتہ دار کامیاب ہو رہے ہیں۔ اگر کوئی بھی ایسا کرنا چاہتا ہے، آپ کو دکھانا چاہتا ہے، آپ اس کو الٹ کریں، آپ کو نہیں ضرورت پھر پریشان ہونے کی، ضرورت ہو اپنا بی پی ہائی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنے سر پہ ان کو سوار کرنے کی۔ ایک دفعہ کریں گے، 2 دفعہ کریں گے، 3 دفعہ کریں گے، خود بھی شرمندہ ہو کے پیچھے ہو جائیں گے، تو اس بندے کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ ہم تو اس کو پریشان دیکھنا چاہتے تھے، اس کو پریشان کرنا چاہتے تھے، اس کے گھر کا ماحول خراب کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ تو بالکل فریش ہے، پہلے سے زیادہ ایک دوسرے کے کلوز ہو گئے ہیں میاں بیوی۔ تو اس طرح کریں کہ جو لوگ میٹھے بن کے آپ کو کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ ان کو کاٹ دیں۔ جب کسی کے بھی پریشان ہونے سے یا کرنے سے آپ نے اپنے گھر کا ماحول خراب کرنا ہے، میاں بیوی نے اپنے کمرے میں کا ماحول خراب کرنا ہے، خود کو ایک دوسرے سے ناراض ہونا ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ لوگ تو یہی چاہتے ہیں نا کہ کمرے کا ماحول آپ کا ماحول خراب ہو جائے، میاں بیوی کے درمیان میں جتنی بھی محبت تھی، چاہت تھی، وہ ساری ختم ہو کے ان کا ایک ہی ٹاپک ہے، تو تمہاری بہنیں ایسے کرتی ہیں، تمہارے گھر والے ایسے کرتے ہیں، تو وہ تو چاہتے ہیں یہ تھے کہ یہ آپ پریشان ہو کے آپ رونا دھونا شروع کر دیں۔ تو جب آپ نے یہ سارا کچھ کرنا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہیں نہ کہیں آپ ان لوگوں کو کامیاب کرتی ہیں۔ آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ کون سے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ پھر آپ کو ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ پہلے سے بھی زیادہ تیار ہو کے پہلے سے بھی زیادہ اپنے ہسبینڈ کو وقت دو۔ اگر ہسبینڈ بھی اس ٹاپک پہ آپ بات کرنا چاہے تو اس کو بول دیں کہ میری زندگی کا صرف یہی مقصد نہیں ہے کہ میں نے تمہاری بہنوں کو ڈسکس کرنا ہے یا ماں کو ڈسکس کرنا ہے، میں آپ کے ساتھ وقت گزارنا چاہتی ہوں۔ پھر ڈائریکٹ بولیں اپنے ہسبینڈ یہ چیز آپ دیکھیں میری زندگی میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو مجھ سے میری خوشیاں برداشت نہیں ہوتی، ان سے میں آپ کو صاف صاف بول رہی ہوں، اگر میں ان کے سامنے وہی رونا دھونا وہی سٹارٹ کر دوں، اپنا خیال نہ رکھوں، ڈپریشن میں چلی جاؤں، اپنی مینٹل ہیلتھ خراب کر دوں، تو ظاہری سی بات ہے میں نے کہیں نہ کہیں ان لوگوں کو کامیاب کر دیا ہے۔ جبکہ میں ایسا نہیں کروں گی، میں پہلے سے بھی زیادہ اپنا خیال رکھوں گی، میں پہلے سے بھی زیادہ اپنی سکن کیئر کروں گی، میں پہلے سے اچھے طریقے سے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہوں گی۔ اگر یہ دیکھ لو کہ آپ لوگ میری زندگی برباد کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن میں اتنی بے وقوف نہیں ہوں کہ میں آپ لوگوں کو کامیاب ہونے دوں۔ آپ کو ایسا کرنے کی ضرورت ہے، آپ نے اپنی زندگی میں جو بھی کرنا ہے، آپ کے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جو بھی پلانز فیوچر ہیں، آپ جو بھی کرنے والی ہیں، چاہے آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو گولڈ کا کوئی گفٹ ہی دینا ہے، کسی کو مت بتائیں۔ آپ نے کوئی ایسے جاب کے لیے منا لیا، آپ کچھ کرنا چاہتی ہیں، کسی کو بھی مت بتائیں، خاموشی کے ساتھ محنت کریں۔ چاہے آپ کا اور آپ کے ہسبینڈ کا ریلیشن بھی ٹھیک نہیں ہے تو کوشش کریں خاموشی کے ساتھ کریں، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا ہسبینڈ آپ کے ساتھ کس طرح کا بیہیو کرتا ہے، خاموشی کے ساتھ کوشش کرتی رہیں، کامیابی خود ہی چیخ چیخ کے سب کو بتا دے گی۔ اسی طرح زندگی میں کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی آپ کے پلان ہوئے ہیں، کسی سیر پہ جانا چاہتے ہیں، آپ نے اپنے گھر میں کوئی چیز بھی لینی ہے، مت بتائیں کسی کو بھی۔ جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے رشتہ دار خوش نہیں ہو سکتے، آپ کو یہ دیکھ کے آپ نے کوئی نیا ڈریس بھی لے لیا ہے، آپ نے منہ ہاتھ دھو کر لپسٹک بھی لگا لی، تو اس چیز میں بھی جیلس ہو کے جب آپ کو اندازہ ہے اس چیز کا تو مزید کریں نا، پھر آپ کو لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، پھر مزید لگائیں۔ جب آپ پتہ ہے کہ دیکھ کے آپ کی طرف دیکھ کے اگر کوئی ہنس رہا ہے تو مطلب کہ اس سے چیزیں برداشت نہیں ہو رہی، وہ اپنے فیس کے ایکسپریشن کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مسکراہٹ دے کر، طنز کر کے
बात करके तो मज़ीद ऐसे लोगों को फिर जेलस करवाएं। फिर क्या ज़रूरत है खुद को परेशान रखने की, अपना मूड ख़राब करने की, अपने घर का माहौल ख़राब करने की, अपने हस्बैंड के साथ नाराज़ होने की। ऐसे लोगों को खुद डील करें, हस्बैंड को एक तरफ कर दें, इसको ना बताएं कुछ भी, इससे ना बात करो, इससे ना नाराज़ हो। अगर आप इससे नाराज़ हुए हैं तो मतलब आपने लोगों को कामयाब करती हैं। इसको एक तरफ करके अपनी समझदारी से ऐसे लोगों को हैंडल करें। एक बात हमेशा याद रखिएगा, ये सिर्फ ऐसे लोग आपके अकेले की ज़िंदगी में नहीं है, हर इंसान की ज़िंदगी में ऐसे लोग होते हैं, चाहे वो आउट ऑफ कंट्री रहते हैं, पाकिस्तान की हर जगह यही माहौल होता है। ठीक है, जेलसी होती है और ख़ास तौर पे औरतों में लाजमी होती है। तो अगर आपने अपनी ज़िम्मेदारी से ऐसे लोगों से बचना है तो आपने सब की समझदारी से ऐसे लोगों को डील करना है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। मुझे आप लोगों की दुआओं की बहुत ज़रूरत है। मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मेरी सेहत के लिए दुआ कीजिएगा। आप लोग मेरी दुआओं में हमेशा रहती हैं। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और दुआओं में मुझे याद रखिएगा। और जो भी मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर वीडियो में कोई एक पॉइंट भी आपको अच्छा लगता है तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में लाजमी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।